नादरीन, इमरान खान साहब के जो वकील हैं सलमान सफदर साहब, बैरिस्टर सलमान सफदर, मैं इन्हें अच्छी तरह जानता हूँ। ये बड़े काबिल वकील हैं। इन्होंने सैकड़ों मुकदमात इमरान खान साहब के लड़े हैं और अब इन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया है। दावा उनका यह है कि इमरान खान साहब की अब रिहाई हो जाएगी कानून के मुताबिक। यानी अगर कानून के मुताबिक चलें तो इमरान खान साहब की रिहाई बिल्कुल मैच्योर हो चुकी है। जनवरी से दोनों मियाँ बीवी ने, इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने, अपनी जमानत हासिल करने के लिए दरखास्त दी हुई है और 8-9 माह के बाद अलकादर की हेयरिंग होने जा रही है कल के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और दोनों की जमानत जो है वो कंफर्म है, यानी अगर कोई रुकावट अदालत की जानिब से ना डाली गई तो दोनों को जमानत मिल जाएगी और उनकी रिहाई मैच्योर हो जाएगी। यानी असूलन और कानूनी तरीके से इमरान खान साहब को कल रात तक जेल से बाहर आ जाना चाहिए। ये तो बात है वो जो सलमान सफदर साहब कह रहे हैं, या बाकी कानून को जानने वाले लोग या कानूनदान या वकला वो यही बात करते हैं कि इसी तरह जमानत हो जाती है। फिर दूसरा, एक खातून की जमानत को 10 माह तक रोके रखना, ये भी एक नेक्स्ट लेवल की नाइंसाफी है जिसकी कोई और मिसाल नहीं है, जो बुशरा बीबी के साथ किया गया। फिर देखें ना, इसमें आप एक दो चीजों पे और गौर करें। अच्छा, क्या इमरान खान छूटेंगे या नहीं छूटेंगे, मैं आपको भी बताता हूं। यहां पे इमरान खान साहब से कानूनी इंतकाम लिया जा रहा है। तोशाखाना केस में पैटर्न इन चीफ जनाब इमरान खान साहब को एक ही हकायक पर मुकदमा में तीसरी बार ट्रायल किया जा रहा है। यानी मुकदमा एक ही नौयत का है, अब तीसरी मर्तबा इमरान खान साहब को उस पर ट्रायल किया जा रहा है। तोशाखाना में फर्ज करें कि एक वजीर आजम है, वो 200 चीजें ले गया। वैसे इतनी चीजें तो नहीं ले जाते, लेकिन 200-300 चीजें भी ले जाते हैं। शरीफ खानदान जितना सामान तोशाखाना से ले गया, अगर हर चीज पे एक एक मुकदमा बनाया जाए तो अगले 200 साल उनके ऊपर मुकदमा जो है वो चलते रहेंगे। ये जो काकड़ साहब आए थे निगरान वजीर आजम, ये जो सामान ले गए, अगर इसी तरह एक एक करके मुकदमा बनाया जाए तो ये भी इनकी बाकी जिंदगी और इनकी नस्लें यही मुकदमे ही लड़ते रहेंगी। इमरान खान साहब पे एक ही मुकदमे को 3 दफा चलाया गया। यानी पहली मर्तबा एक जज हमायूं दिलावर साहब ने 3 साल की सजा सुनाई इसी मुकदमे में, फिर जरा इसको ट्विस्ट करके दोबारा लाया गया और फिर जज जो है बशीर साहब, उन्होंने 14 साल की सजा सुना दी इसी मुकदमे में, और अब तीसरी मर्तबा एक और जज के साथ यही मुकदमा लाके फिर अडियाला जेल में ट्रायल किया जा रहा है। तो इमरान खान पाकिस्तान की वाहिद शख्सियत है, दुनिया का आप समझ लें, जिसको एक ही मामले में तीसरी मर्तबा ट्रायल किया जा रहा है। एक ही नौयत का, एक ही चीज का एक ही मुकदमा है और तीसरी मर्तबा वो ट्रायल हो रहे हैं। इमरान खान साहब के वकील ने एक और बड़ी अजीब बात बताई। उन्होंने कहा 2 टोटल गवाह हैं जो इमरान खान साहब के खिलाफ आते हैं, जो काबिल जिक्र है, बाकी तो सारे झूठे ही साबित हो गए। एक इनामुल्लाह शाह, ये इमरान खान साहब के साथ ही होता था। एक सुहेब अब्बासी। अच्छा, ये जब भी आते हैं ना अदालत में तो इनसे कोई सवाल किया जाता है तो कहते हैं जी आज हमें सिर्फ इस तोहफे की हद तक याद है, चीजें पिछली हम भूल गए। इंसानी याददाश्त है ना, अब ये किसी इदारे की तरह तो काम करते नहीं, आम लोग हैं। तो ये ऐसे गवाह हैं जिनको जो चीजें याद दिला के भेजी जाती हैं कि प्रोसिक्यूशन आपसे ये पूछेगी, आपने ये जवाब दे देना है, जज आपसे ये पूछेगा, आपने ये जवाब दे देना है। इस तोहफे से मुतालिक आपसे जो भी बातें होंगी वो अपने आप को याद दिला दी है। अगर उनसे कोई सवाल करता, फलानी चीज का बताओ जी, वो मुझे याद नहीं है, ये वाली बात बताओ, मुझे याद नहीं है, वो जो पिछली तुमने गवाही दी थी एक और, वो भी मुझे याद नहीं है, क्योंकि झूठ याद नहीं रहता। लिहाजा इन्हें एक ही तोहफे के ऊपर तैयारी करवा के भेजा जाता है और ये आगे बताते जी इस तोहफे की हद तक हमें सिर्फ मालूमात है। अब अंदाजा करें गवाह भी इनके पास कैसे कमजोर है। जजों को तो ऐसे गवाहों को नॉर्मली जज उठा के अंदर कर देते होते हैं झूठी गवाही में और गुमराह करने में अदालत को। इस जुर्म के अंदर भी ये बंदे अंदर हो जाते हैं, लेकिन यहां पे जनाब काम चल रहा है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे खड़ी है। अच्छा, अब ये वकला को लगता है कि बहुत बड़ा दावा है कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे कल के दिन में, लेकिन क्या हो जाएंगे? तो मेरी दानिश में ऐसा नहीं होगा। इमरान खान साहब की रिहाई ऐसे नहीं होगी। अगर किसी वक्त इमरान खान साहब रिहा होंगे भी ना और एस्टेब्लिशमेंट पे बहुत ज्यादा दबाव होगा इमरान खान साहब को रिहा करने का, तो एस्टेब्लिशमेंट उससे पहले जो एस्टेब्लिशमेंट के अपने बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के वफादार हैं या एस्टेब्लिशमेंट जिन लोगों के साथ कंफर्टेबल है, उन लोगों की इमरान खान के साथ तवातर के साथ मुलाकातें शुरू करवा देगी, उन लोगों को रेलिवेंट करेगी और एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इमरान खान की रिहाई, चाहे इमरान खान की अपनी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे अवामी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे सोशल मीडिया, आलमी, ओवरसीज पाकिस्तानी और इंटरनेशनल और नेशनल प्रेशर के नतीजे में हो, कुछ भी हो, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इसका क्रेडिट वो अपने लोगों को दे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, या कम से कम ऐसे लोगों को इसका क्रेडिट दे या उनको हीरो बनाए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के एसेट्स हैं।
कोशिश वो ये करेगी। लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, लोग सारा कुछ खोल कर रख देते हैं। इमरान खान साहब खुद बड़े समझदार हैं। अलीमा खानम बाहर आई और उन्होंने आकर कुछ बातें बताई, इनमें कुछ चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो देखे, मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब की ऐसे रिहाई होगी। मेरे ख्याल में अलीमा खानम को भी यही लगता है और उन्होंने भी ये कहा कि ये तोशा खाना में इमरान खान साहब को पहले सजा देंगे और उसके बाद फिर अल कादर में जमानत मिलेगी, वरना ये होगा नहीं। क्योंकि बुशरा बीबी को भी अभी अंदर रखना है, वरना बुशरा बीबी को तो अब तक बाहर आ जाना चाहिए था। अच्छा जी, इमरान खान ने कहा कि इन्होंने पहले ही सजाएं लिख कर रखी होती हैं और ये सजाएं इन्होंने सिर्फ मुझे सुनानी होती है। इनके गवाह झूठे साबित हो रहे हैं, वरना अभी तक मैं बाहर आ जाता। इमरान खान साहब ने भी वही बात की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बड़ी मेहनत करके ये लाए, जैसे इन्होंने 26 तरमीम की वो सारा कुछ किया, और बार बार वो तारीख मनसूख करते हैं। वो बड़ी मेहनत कर रहे हैं इमरान खान साहब का केस ना लगे। 8-9 माह तो हो गए हैं, इमरान खान साहब का केस लगने ही नहीं दिया जा रहा। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इमरान खान साहब ने की कि वो बार बार आए, इमरान खान साहब ने बार बार इसके ऊपर बात की जब उन्हें मौका मिलता था, और बार बार आकर उन्होंने वादिय तीरा के वाकये पर अफसोस का और दुख का इजहार किया। इमरान खान साहब ने कहा कि खवातीन और बच्चों की शहादत पे उन्हें बहुत तकलीफ है। उन्होंने कहा कि मैं 1 साल से कह रहा हूं कि ऑपरेशन ना करें, यहां पे कोलेटरल डैमेज होगा, इसके नतीजे में नफरतें बढ़ेंगी और दहशतगर्दी बढ़ती चली जाएगी, और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को ट्रैप कर दिया गया है। अफगानिस्तान में भी वो ये कह रहे हैं कि इसी तरह हुआ था। जब अमेरिका दहशतगर्दों के ऊपर अटैक करता था या हमले करता था तो कोलेटरल डैमेज बहुत बड़े पैमाने पर होता था। करजई की और गनी की जो 2 अदवार गुजरे हैं, उसमें उन्हें ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई है कि तालिबान जहां पे भी जाते थे उन्हें बहुत बड़ी सपोर्ट इसलिए मिलती थी कि लोगों के साथ जुल्म बहुत हुआ था ऑपरेशन के नाम के ऊपर। तो ये इमरान खान साहब ने मिसाल दी। फिर उन्होंने कहा जी आसिम मुनीर साहब की जो अफगान पॉलिसी है उस पर शदीद तनकीद की इमरान खान साहब ने। तफसीलात आ जाएगी, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और जी अफगानों के खिलाफ बयानात भी दिए गए, हमले भी, बेदखलियां भी, ड्रोन हमले भी, ये सारी चीजें इमरान खान साहब ने कहा गैर जरूरी और गलत है। आसिम मुनीर साहब सारी दुनिया में जाते हैं, इनको जाना चाहिए था अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान जाके अफगानिस्तान के साथ मामलात करने चाहिए थे, क्योंकि पाकिस्तान का अमन वहां पे जुड़ा है। इमरान खान साहब कहते हैं कि आसिम मुनीर साहब जो मौजूदा ऑपरेशन हो रहे हैं उससे 2 मकासद हासिल करना चाहते हैं। नंबर 1, उन्हें आलमी सतह पे पजीराई मिल जाए, तारीफ हो जाए कि वो मुजाहिद है जो दहशतगर्दी के खिलाफ खड़ा है और लड़ रहा है। तो ये ऑपरेशन शुरू करके वो एक ये तासुर बनाना चाहते हैं आलमी सतह पे। नंबर 2, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुकम्मल तबाही इससे उनको हासिल होगी, क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है। जब इतनी दहशतगर्दी बढ़ेगी, लोगों का कत्लेआम होगा, ऑपरेशन के नतीजे में कोलेटरल डैमेज होगा, तो वहां जो इंतजामी जमात है वो कमजोर पड़ जाएगी। ANP के साथ भी इमरान खान साहब कहते रहे माजी में ये हुआ था। अब अगर आप गौर करें कि ये अफगानिस्तान के बारे में पॉलिसी बदली कैसे, लोग कहते हैं कि इमरान खान और शहबाज शरीफ दोनों की सोच में फर्क है। ऐसा नहीं है, ये जनरल बाजवा और जनरल आसिम मुनीर की सोच में फर्क है। जनरल बाजवा इस बात के कायल थे कि अफगानिस्तान के साथ हमें मामलात बेहतर करने चाहिए। इमरान खान साहब उन्हें इसमें ओके करते रहे कि बातचीत करो, बैठो, एंगेजमेंट करो, हालात को बेहतर करो। ये इमरान खान साहब की सोच थी। लेकिन दहशतगर्दों को वापस लाने का जो आइडिया था वो जनरल बाजवा का, जिसे इमरान खान साहब की काबीना ने मुस्तरद कर दिया था कि ये नहीं होगा, इस पे मजीद डिस्कशन कर लेते हैं लेकिन ये नहीं होगा और इससे नुकसान हो जाएगा। हमें पहले अफगानिस्तान की हुकूमत को एंगेज करना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए। लेकिन फिर इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म करके बाजवा साहब ने अपनी मर्जी कर ली और दहशतगर्दों के जत्थों के जत्थे वो पाकिस्तान में बुलवा लिए। आसिम मुनीर साहब आए तो वो टोटली अफगानिस्तान के बिल्कुल खिलाफ उनकी पॉलिसी थी, एंटी अफगान। और वो पॉलिसी अब नजर भी आती है ना, वजीर दिफा आपका हर थोड़ी देर के बाद कोई ना कोई एक आधा और अफगानिस्तान के ऊपर अटैक कर देता है। वो कह रहे जी हमारे भाई कोई नहीं है अफगान, हमारे दुश्मन है। ये ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा बार बार कह रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने बड़ी क्लियरली ये कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ट्रैप हो गई है। 4 लोग बहुत जरूरी हैं, या 4 जो जगह है वहां पे बहुत जरूरी है कि आप काम करें ताकि कबायली इलाकों में अमन आ जाए। नंबर 1 अफगानिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की हुकूमत। नंबर 2, नंबर 3 जो पाकिस्तान के कबायली अवाम है। नंबर 4 जो अफगानिस्तान के वहां के मकामी अवाम है। ये जब तक आप चारों इकट्ठे होकर फैसला नहीं करेंगे और एक कोऑर्डिनेशन नहीं बनेगी, तब तक आप दहशतगर्दी को कंट्रोल नहीं कर सकते। दहशतगर्दों से किसी किस्म के मामलात नहीं होने चाहिए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन वो कानून के मुताबिक, एग्रीमेंट्स के मुताबिक और एक मरवजा तरीकाकार जो है उसके मुताबिक होना चाहिए। ये नहीं कि आपने जेट तैयारे और ड्रोन हमले और अंधाधुन और किसी को एतमाद में नहीं लिया हुआ, उससे दहशतगर्दी मजीद बढ़ती जाएगी। ये आग लगती जाएगी जब तक कि आप एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट नहीं करेंगे। ये इमरान खान साहब ने कहा।
اب ناظرین جو تفصیلات آتی ہیں بعد میں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کر دوں گا. ایک اور ناظرین جو ڈیولپمنٹ ہے، یہ دو ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے بڑی خوفناک ہے. اس میں پاکستان کا جو معاشی ترقی کا ماڈل ہے وہ مکمل طور پہ ناکام ہو گیا، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ عالمی ادارے کہہ رہے ہیں. ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی، وہ کہہ رہی تھی غربت میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے. 8 سال کی بدترین غربت کی سطح اس وقت پاکستان میں موجود ہے. یعنی عمران خان صاحب کے پورے دور حکومت میں پاکستان میں غربت اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی اب ہے. کورونا وائرس کے دوران بھی پاکستان کے حالات اتنے برے نہیں تھے جتنے اب ہیں. اور یہ جو معاشی ترقی کا ماڈل تباہ ہو گیا، یہ کیا ہے اس کو ذرا آپ سمجھیے. انہوں نے جو معاشی ترقی کا ماڈل بنایا نا موجودہ حکمرانوں نے، وہ عوام کو نچوڑنے کا بنایا اور عوام کی جیبوں پہ بوجھ ڈالنے کا بنایا. جس طریقے سے یہ آئی پی پیز کو لے کر آئے، جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ نے اپنی مرضی کے فیصلے کیے، جس طریقے سے ایس آئی ایف سی بنائی گئی، یہ جب لوگ غریب ہوتے چلے جاتے ہیں، کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں، تو کوئی بھی معیشت کام نہیں کرتی، کوئی بھی ماڈل کام نہیں کرتا. تو اب یہ ماڈل ایکسپوز ہو گیا ہے جو شریف خاندان نے، زرداری خاندان نے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے مل کر بنایا تھا. عمران خان صاحب بار بار ایک بات کرتے تھے کہ ہیومن اپلفٹ، ہمیں انسانوں کو ترقی دینی ہے، ہمیں انسانوں کو اوپر لے کر آنا ہے، بطور معاشرہ سارے لوگوں کو آگے لے کر چلنا ہے. جب قوم اٹھتی ہے تو پورا ملک اٹھ جاتا ہے. یہ چند آپ الگ الگ پلرز کو آپ اٹھا لیتے ہیں تو اس سے ملک نہیں اٹھتا. یہ عمران خان صاحب بار بار کہتے تھے. زلفی بخاری صاحب نے اس کو بڑا اچھا ایکسپلین کیا ہے. وہ کہتے ہیں جی پاکستان ہائیبرڈ گروتھ ماڈل از کولیپسنگ. یہ جو ہائیبرڈ ماڈل ہے، دوگلا نظام پاکستان میں کولیپس ہو رہا ہے. جو غربت ہے وہ نیشنل لیول پہ، جو ہمارا ایک ذرا لوڈ لیول ہم نے رکھا ہوا ہے 25% ہے پاکستان میں، اور انٹرنیشنل لیول پہ 45% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے ہے. ہماری 37% یوتھ جو ہے نہ تو کام کرتی ہے نہ تعلیم حاصل کرتی ہے. بچے اسکولوں میں جا نہیں پا رہے، ماں باپ انہیں پڑھا نہیں پا رہے، اور بچوں کی ایک بہت بڑی تعداد، یعنی پاکستان میں لگ بھگ آدھے بچے جو ہیں وہ اس وقت غذائی قلت کا شکار ہے. وہ انڈر گروتھ ہے، یعنی وہ پوری طرح سے گرو نہیں ہو پا رہے. جی ڈی پی پر کیپٹا گروتھ جو ہے وہ 2% ہے. ساؤتھ ایشیا پورے کے اندر جتنی ہے اس سے آدھی ہے ہماری. یعنی انڈیا، افغانستان، ایران، بنگلہ دیش سارے ہم سے آگے، ہم سب سے پیچھے ہیں. یہ جو گروتھ ہے ہماری جی ڈی پی کی، اس میں ہم پیچھے رہ گئے ہیں. اور ایکسپورٹس جو ہیں وہ بنگلہ دیش کی 55 ارب ڈالر ہے، اور پاکستان کی جو ہے وہ 30 ارب ڈالر ہے. یہ بھی ایک بڑی خوفناک چیز ہے. تو ایک ویشیس سائیکل چل رہا ہے لو گروتھ کا پاکستان میں، بڑھتی ہوئی مہنگائی کا پاکستان میں، بڑھتی ہوئی غربت کا اور قرضوں کا. اور قرضے پاکستان کس طرح لے رہا ہے، ذرا یہ ایک خبر میں آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ یہ دیکھیں، آپ کو پتا چلے گا کہ پاکستانیوں کو کیسے دھوکہ دیا جا رہا ہے اور کیسے پاکستانیوں کو ٹریپ کیا جا رہا ہے. موجودہ حکومت نے بینکوں سے بہت بڑے پیمانے پر قرضے لینے کا فیصلہ کیا. اب یہ جو قرضے ہیں یہ 1275 ارب روپے کے قرضے ہیں، اور یہ قرضے لے رہے ہیں صرف اور صرف جو انرجی کا سیکٹر ہے وہاں پہ جو نقصان ہے اس کو پورا کرنے کے لیے. اب یہ پیسے واپس کون کرے گا؟ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہونے جا رہا ہے. ذرا غور سے سنیے گا، پاکستان کی حکومت پاکستان کے ساتھ کرنے کیا جا رہی ہے. نارملی کیا ہوتا ہے، حکومت قرضہ لیتی ہے، حکومت واپس کرتی ہے عوام سے ٹیکس لے کر. وہ مینج کرتے ہیں کہ یہاں سے یہ ٹیکسز آئیں گے، ہم یہ قرضہ واپس کر دیں گے. لیکن انہوں نے عوام کو ہی گروی رکھ دیا ہے. وہ کیسے؟ یہ دیکھیے، 1275 ارب روپے کا قرض لیا جائے گا نجی بینکوں سے. 18 بینکوں سے یہ قرضہ لیا جائے گا. ان کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ آج کے دن میں ہو گیا. اور بینکوں کو جو قرضے کی واپسی ہے وہ 24 مہینوں کے اندر، 24 سمائی ایک ساتھ میں کی جائے گی. 24 سمائی ایک ساتھ کے اندر، یعنی 2 سال کو آپ 3 سے ضرب دے دیں تو 6 سال میں یہ قرضہ واپس ہو جائے گا. لیکن اس کے ساتھ اس کا بہت بڑا سود بھی واپس ہوگا. تو یہ قرضہ واپس کون کرے گا؟ یہ ہے اصل بڑی خبر، کہ جو آپ کو بجلی کا بل آتا ہے نا، اس کے اندر اب ایک اسپیشل سرچارج لگ کر آئے گا. یہ جو قرضہ حکومت اپنے اللے تللوں کے لیے لے رہی ہے، یہ جو قرضہ حکومت لے رہی ہے اپنے خرچوں کے لیے، یہ جو قرضہ حکومت لے رہی ہے وزیر اعظم ہاؤس ایوان صدر کا اخراجات بڑھانے کے لیے، یہ جو قرضہ لے رہی ہے حکومت بیرونی دوروں کے لیے اور اپنا انجوائے کرنے کے لیے، یہ قرضہ واپس آپ کو حکومت نے نہیں کرنا. یہ آپ کے بل کے اندر، بجلی کے بل کے اندر اگلے 6 سال تک آپ کو سرچارج لگ کر آئے گا، اور بجلی صارفین سے سرچارج کے ذریعے یہ وصولی کی جائے گی اور اس طرح یہ ادائیگی ہوگی. اچھا جی، اب یہ پہلے ہی جو پاکستانی ہیں وہ لگ بھگ 3.25 روپے سے 3.5 روپے تک یہ سرچارج کی مرد میں ادا کر رہے ہیں. اب یہ والا پیسہ بھی آپ شامل کر لیں کہ یہ اضافی سرچارج آپ کو یونٹ کے حساب سے ادا کرنا پڑے گا. یعنی آپ اگر 3.25 روپے یونٹ پہلے ہی آپ سرچارج دے رہے ہیں
تو اب آپ کو مزید پیسہ سرچارج کی مد میں آپ کو دینا پڑے گا اور آپ کے بل کے اندر لگ کر آئے گا اور آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. یہ آپ کی حکومت اس وقت پاکستان کے ساتھ کھیل رہی ہے. کوئی عدالت اس کا راستہ نہیں روکے گی. آپ جائیں, جا کے چیلنج ہے میرا, کسی بھی عدالت میں آپ چیلنج کر دیں. لاہور ہائی کورٹ میں کریں گے تو عالیہ نیلم بیٹھی ہوئی ہے, اسلام آباد میں کریں گے تو وہاں پہ جناب ایک اور ڈوگر صاحب بیٹھے ہوئے, سپریم کورٹ میں کریں گے تو یا آفریدی صاحب بیٹھے ہوئے, سندھ ہائی کورٹ کا تو اللہ حافظ ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ ایک ہی طریقہ ہے, جیسے آزاد کشمیر کے لوگوں نے اپنا بجلی کا حق واپس لیا اور انہوں نے بجلی اپنی سستی کروائی جو ان کی بنتی تھی, تو اس طرح آپ کو اپنا حق لینا پڑے گا اگر آپ لے سکتے ہیں تو. ناظرین, اسد کیسر صاحب نے جو ہے وہ پورا بے نقاب کیا موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو, اور انہوں نے بتایا کہ کتنا مکروہ کھیل ایک صوبے کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, نہ صرف خیبر پختونخوا کو بلکہ بلوچستان کو بھی. انہوں نے کہا جی آپ نے پورے صوبے کو تباہ کر کے رکھ دیا. آپ نے خیبر پختونخوا جو 40 سال سے جنگ میں ہے, اس کی معیشت جو تھوڑی بہت افغانستان کے ساتھ تھی اسے بھی بند کر دیا ہے. صوبے میں کلاشنکوف کلچر, سمگلنگ, افغان وار کا نتیجہ ہے. آپ نے فاٹا مرجر کے بعد وعدہ کیا تھا اور وعدے کے باوجود این ایف سی ایوارڈ یا ہائیڈرل پروفٹ کے پیسے آپ صوبے کو نہیں دے رہے. یہ زیادتیاں خیبر پختونخوا کے تک کی جا رہی ہیں. ایک تو خیبر پختونخوا کو مارا جا رہا ہے, دوسرا خیبر پختونخوا کے جو واجبات ہیں وہ ادا نہیں کیے جا رہے تاکہ کہیں یہ لوگ ترقی نہ کر لیں. تو ڈیلیبریٹلی ایک ماڈل کے تحت خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ حکومت ہے اس کی مقبولیت کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لوگوں کو عمران خان کے خلاف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اب تک کے تو سارے جو طریقہ کار ہیں وہ ناکام ہوئے. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اتنے آرام سے تو یہ ہوگا نہیں. ناظرین, سہیل بڑائچ صاحب کی ایک تکلیف, ایک ان کا تحریر مجھے بڑی تکلیف ہوئی وہ پڑھ کے. انہوں نے ایک تحریر لکھی جس میں انہوں نے گلوں اور شکووں کا اظہار کیا کہ لندن والے پروگرام میں مجھے پہلے دعوت دی گئی اور پھر مجھے بعد میں کہا گیا آپ نہ آئیں. تو اس پہ انہوں نے بڑی مذمت کی, بڑی تکلیف کا انہوں نے اظہار کیا. ان کے دل میں بڑا درد ہے اس بات کا کہ انہیں ایک تقریب میں بلا کر اور بعد میں منع کر دیا گیا. یہ اتنا بڑا ظلم ہے, اتنا بڑا جبر ہے کہ تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. سہیل بڑائچ صاحب کو صرف میں یاد دلاؤں کہ ہمیں جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا, ہمارے اکاؤنٹ سیل کر دیے گئے. میرے تو 3 سال پہلے سے سیل ہے. نوکریاں سب صحافیوں سے, بہت ساروں سے چھین لی گئیں. احرام کی حالتوں میں ہمیں ایئرپورٹوں سے اٹھا کر لے کر چلے گئے. ہمارے کاروبار بند کر دیے, ہر چیز کی تباہ و بربادی کر دی گئی, گھروں کو آگ تک لگا دی گئی. اتنی تباہی پھیرنے کے باوجود سہیل بڑائچ صاحب کے قلم نے جنبش نہیں کی. لیکن جیسے ہی سہیل بڑائچ صاحب کو ایک تقریب میں بلا کر بعد میں کہا گیا کہ آپ مت آئیے گا, تو سہیل بڑائچ صاحب نے اس کے اوپر ایک نوحہ لکھ دیا. میری گزارش ہے جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے, اور میری گزارش ہے جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے کہ آپ کو اللہ کا واسطہ آپ اس آدمی کو معاف کر دیں. یہ آپ کی اور کتنی خوشامد کریں. سہیل بڑائچ صاحب دن رات آپ کی خوشامد کر رہے ہیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ ہماری سائیڈ پہ نہیں ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ سہیل بڑائچ صاحب بالکل ہماری سائیڈ پہ نہیں ہے. وہ رول آف لا کے لیے, آزادی اظہار رائے کے لیے بالکل کچھ نہیں کر رہے. نہ وہ پاکستان میں عوامی مینڈیٹ کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, نہ وہ جمہوریت کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, نہ وہ پابند سلاسل لوگ جن کے اوپر فسطائیت کی جا رہی ہے ان کے حق میں کوئی آواز اٹھا رہے ہیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں موجودہ رجیم کو, وزیر اعظم کو اور فیلڈ مارشل کو کہ سہیل بڑائچ صاحب آپ کے آدمی ہیں, یہ آپ کی سائیڈ کے بندے ہیں, آپ انہیں معاف کر دیجئے. میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ آج کے بعد جو غلطی ان سے ہوئی یہ آئندہ نہیں کریں گے, کیونکہ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ سہیل بڑائچ صاحب کا گزارا نہیں ہوگا جب تک کہ وہ پاور کوریڈورز میں نہیں پھرتے رہیں گے, جب تک کہ انہیں وہ ساری سہولتیں جو پہلے سے میسر ہیں وہ انہیں میسر نہیں رہیں گی, اور وہ پروٹوکول جو ان کو پہلے آپ نے عنایت کیا ہوا تھا جب تک کہ وہ پروٹوکول واپس آپ انہیں عنایت نہیں کریں گے تب تک سہیل بڑائچ صاحب تکلیف میں مبتلا رہیں گے. تو ہمارے اس دوست کی تکلیف کو کم کیجئے. آپ کی بڑی مہربانی آرمی چیف اور وزیر اعظم, آپ دونوں سے گزارش ہے کہ سہیل بڑائچ صاحب کا جو آپ نے چھوٹی موٹی سزا دینے کا آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے وہ پلیز آپ ختم کر دیں, پلیز آپ ختم کر دیں. آپ انہیں وہ نہ بنائیں جو وہ نہیں ہیں. ناظرین, فلک جاوید صاحبہ کا پتہ چل گیا ہے اور میری میاں علی اشفاق صاحب سے بات ہوئی. انہوں نے ایک پٹیشن کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, لیکن پھر ان کی گرفتاری دائر کر دی گئی ہے. پکڑا تو انہیں گیا اسلام آباد سے, اب پولیس بہانے بنا رہی ہے جی ہم نے اچھرے سے پکڑا ہے لاہور سے, تو یہ تو غلط ہے, جھوٹ ہے. ریٹن روڈ تھانہ میں ان کی گرفتاری دائر کی گئی ہے. غالباً جو ایک کیس کیا ہوا تھا انفارمیشن منسٹر نے صوبائی, اس کیس کے اندر ان کو جو ہے پیش کیا جائے گا عدالت میں. صبح ضلع کچہری میں ان کو پیش کیا جائے گا. نعیم بخش
साहब की अदालत के अंदर। तो ये जो नईम बख्श साहब है ना, जज साहब, जिनकी अदालत में पेश किया जाएगा, ये भी बड़े मजेदार जज हैं। मुझे पता चला कि इन्होंने ये 24-24, 25-25 दिन का रिमांड दे देते होते हैं, इकट्ठा ही जो मांगो ये दे देते होते हैं। तो अब ऐसा तो नहीं लगता कि जल्दी फलक जावेद साहिबा की जमानत हो जाएगी, लेकिन अच्छी बात यह है कि कम से कम वो अब पब्लिक हो गई हैं। कम से कम ये पता चल गया है कि उन्हें किस मुकदमे में और कहां पे रखा गया है, और अब मामला जो है वो कानून के दायरे के अंदर है। अब वकला देख लेंगे। अली इशफाक साहब इस केस को देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि जैसे वो हमेशा केस लड़ते हैं, ऐसे ही वो यहां पे भी इंसाफ लेने की कोशिश करेंगे।